Bismillahirrahmanirrahim. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Those who have believed, emigrated, and strived in the cause of Allah with their wealth and their lives are greater in rank in the sight of Allah. It is they who will triumph. Assalamu alaikum. मैं हूं वजाहत सईद खान. पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए. आज का महाज गुस्से के नाम. कल मेरी एक ट्वीट के बाद कुछ लोगों को मुझ पर गुस्सा आया हुआ है, बल्कि इतना गुस्सा आया हुआ है कि ये लोग कह रहे हैं कि मुझ पे आर्टिकल 6 लगाया जाए. अपने गुस्से में इन्होंने मुझे बहैसियत एक बागी, एक ट्रेटर डिक्लेयर किया है और ये भी डिमांड की है कि मुझे फांसी दे दी जाए. ये गुस्सा इन्हें क्यों आया हुआ है, इस पे हम बात करेंगे, मगर इससे पहले कि गुस्से का महाज शुरू करें, कुछ ओवरनाइट डेवलपमेंट्स, अहम न्यूज ब्रीफ्स हैं जो आपके लिए हैं. एक तो सनम जावेद साहिबा जो मशहूर हुई थी टिकटॉक पे अपनी एक्टिविज्म से और जो फिर 8-10 महीने के लिए ऑफ कोर्स जेल में थी May 9 के इवेंट्स से रिलेटेड, और वेरी इंपॉर्टेंटली जो मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ NA 119 में लाहौर से इलेक्शन लड़ रही थी, वो कह रही हैं, उन्होंने अनाउंस किया है कि वो अब ये इलेक्शन नहीं लड़ेंगी. कल उनको एक बार फिर लाहौर के एंटी टेरर कोर्ट के सामने से अरेस्ट कर लिया गया और उन्होंने इस अरेस्ट के बाद, जो इनका पता नहीं 10वां या 15वां अरेस्ट था, उसके बाद उन्होंने ये डिसीजन जो है वो डिस्क्लोज किया है. ये अजीब सी बात है क्योंकि सनम जावेद साहिबा की बहुत ज़बरदस्त कुछ क़ुव्वतें हैं, कुछ सुपर पावर्स हैं, कुछ ऐसी उनके पास ज़बरदस्त ताकत रखती हैं कि वो पेट्रोल बम भी फेंक सकती हैं, वो पुलिस के दस्तों का मुकाबला भी कर सकती हैं, वो ज़मान पाक में लड़ाई भी कर सकती हैं, वो PML नून का दफ्तर भी जला सकती हैं और वो जिना हाउस लाहौर के कोर कमांडर हाउस पे अटैक भी कर सकती हैं. बैक वक्त वो ये सब चीज़ें कर सकती हैं. तो पाकिस्तान की इस टिकटॉक की सुपर गर्ल को, इस सुपर हीरो को फौरी तौर पे मेरी रिकमेंडेशन है, क्योंकि अब वो NA 119 के इलेक्शन से फारिग हो गई हैं, उनके पास बहुत सारा वक्त है. इससे पहले कि वो फिर से टिकटॉक पे लोगों का टाइम वेस्ट करें, शैतानी मीडिया पे लोगों का दिमाग ख़राब करें, मैं रेकमेंड करता हूँ कि पाकिस्तान की फ़ौज उन्हें फौरी तौर पे भर्ती करे, रिक्रूट करे और उन्हें पाकिस्तान के जो नडर SSG कमांडोज हैं उनके दस्ते में उनको भर्ती करे, ताकि ये सुपर गर्ल पाकिस्तान की फ़ौज की जो दीगर जो दुनिया में जो महाज उसने खोले हुए हैं उधर जाके पाकिस्तान की फ़ौज के दस्तों के साथ पाकिस्तान की सर्विस करे, क्योंकि ऐसी सुपर पावर्स जो हैं और फ़ौज में शायद किसी के पास नहीं है जो इनके पास हैं. इन सुपर पावर्स की सख्त ज़रूरत है पाक फ़ौज को इस वक्त, क्योंकि ओवरनाइट एक नहीं, 2 नहीं, 3 हमले हुए हैं बलूचिस्तान में. BLA ने, बलूच लिबरेशन आर्मी ने, मच के इलाके में, क्वेटा के पास लगता है ये इलाका, उस इलाके में ये क्लेम किया है कि 3 अटैक्स हुए हैं. जो बलूचिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं जान अचकज़ई, जो यूजुअली ख़वातीन के बारे में ट्वीट्स करते हैं, उनकी बेइज्जती करते हैं कि ये वीज़ों के लिए एहतजाज करती हैं, ये फंडिंग के लिए एहतजाज करती हैं. शुक्र है उन्होंने खुद प्रॉपर्ली कुछ इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की और उन्होंने हमें बताया कि कुछ नहीं हो रहा, हर चीज़ अंडर कंट्रोल है, खाली 1-2 जो अहलकार हैं वो ज़ख्मी हुए हैं. मगर अजीब सी बात है कि जैसे ही जान अचकज़ई ने ये बातें बोली, दूसरी तरफ से सोशल मीडिया पे कुछ डिस्टर्बिंग वीडियोज़ निकली जिनमें दिखाया गया कि पाकिस्तान की पैरामिलिट्री लेवीज़ जो बलूचिस्तान में ऑपरेट करते हैं उनको BLA वालों ने यरगमाल बना लिया है. ये जो वीडियोज़ हैं ये अनवेरिफाइड हैं, मगर क्योंकि जान अचकज़ई खुद भी काफ़ी अनवेरिफाइड हैं, कम से कम मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं किसको बिलीव करूं, जान अचकज़ई को या BLA के प्रोपेगेंडा आर्म को. मगर इस सब में अभी तक ISPR इस वीडियो की रिकॉर्डिंग के वक्त तक चुप था. सिर्फ बलूचिस्तान में ही मसला नहीं हुआ, हमारी नडर फौज ने एक और शहादत दी है, मगर ये पाकिस्तान में नहीं दी, ये अफ्रीका में ये शहादत दी है. अफ्रीका के मुल्क सूडान में हमारा एक अहलकार शहीद हुआ है. पाकिस्तान फ़ख्र की ये बात है कि पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की पहली या दूसरी बड़ी जो कंटिंजेंट है, हम हज़ारों लड़के भेजते हैं दुनिया के उन ममालिक में, अक़वाम मुत्तहिदा की पीस कीपिंग फोर्सेस के बैनर के तले, जो दुनिया के जो वो मुल्क हैं जिनकी खुद अफ़वाज जो हैं वो स्ट्रॉन्ग नहीं हैं.
हम उन मुल्कों को जाके स्टेबलाइज करते हैं और पीस कीपिंग ऑपरेशंस करते हैं। इन ऑपरेशंस में हम शहादतें देते हैं, पहले भी दी हुई हैं, आज भी दी है हमने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मगर ये अजीब सी बात है कि हमारे जो दस्ते हैं वो इस वक्त सूडान में सर्व कर रहे हैं, अफ्रीका में वो इस वक्त काम कर रहे हैं, उनके लोगों की हिफाजत कर रहे हैं। मगर ये वही फौज है जो चंद महीने पहले जिसने कह दिया था, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के थ्रू कह दिया था कि पाकिस्तान की फौज के पास तो अहलकार ही नहीं है अवेलेबल कि वो इलेक्शन करवा सकें। ये एक रीजन बना था चंद महीनों पहले। ये उन दिनों की बात है जब पाकिस्तान की दो प्रोविंशियल असेंबलीज, पंजाब की और केपी की असेंबली, इमरान खान ने डिसॉल्व कर दी थी और फिर ईसीपी के पास बात गई थी कि भाई चलो असेंबलीज अब सब जो है वो डिसॉल्व हो गई हैं, इलेक्शन करवाओ। मगर ये नहीं हुआ था। तो ये वही फौज है जो चंद महीने पहले कह रही थी कि इसके पास अहलकार नहीं है पाकिस्तान के पोलिंग स्टेशन पे ड्यूटी करने के लिए। मगर अजीब सी बात है कि सूडान, जो पाकिस्तान में नहीं है, जो एक और मुल्क है, अफ्रीका में दूर दराज एक मुल्क है, उसकी हिफाजत के लिए इनके पास लोग हैं। शायद इसलिए क्योंकि जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो ड्यूटी होती है उसके लिए इन्हें स्पेशल अलाउंसेस मिलते हैं, डॉलर्स में इनको अलाउंसेस और तनख्वाहें मिलती हैं। शायद इसलिए शायद उन अलाउंसेस के लिए इन्होंने लोग उधर भेजे हुए हैं जो शहादत नोश फरमा रहे हैं, या शायद इनको सूडान से ज्यादा कुर्बत है और पाकिस्तान की जमहूरियत से कम कुर्बत है। एनीवेज, ये तो आज की मेन ब्रीफ्स हैं, और ब्रीफ्स पे भी आते हैं, मगर थोड़ा सा आपका वक्त लूंगा। गुस्से के महाज की तरफ चलते हैं। इससे पहले कि हम शुरू करें और उस गुस्से के बारे में बात करें जो लोगों को मुझ पे आया हुआ है, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म, इंडिपेंडेंट रिपोर्टिंग और इंडिपेंडेंस को, आज़ादी को सपोर्ट करें। अच्छा जी, अब शुरू करते हैं गुस्से के महाज से। कल रात मैं छुट्टी थी, वीकेंड था, तो मैं एक कॉमेडी शो देखने गया ये न्यूयॉर्क में, और बहुत महंगे मैंने टिकट लिए। और फिर जब मैं वापस आया मुझे बड़ी रिग्रेट हुई, अपने ऊपर बड़ा गुस्सा आया, क्योंकि वो जो टिकट हैं वो मैंने ऐसी पैसे वेस्ट किए, क्योंकि कॉमेडी जो सर्कस है वो ऑलरेडी ट्विटर पे लगा हुआ था, यूट्यूब पे लगा हुआ था। सैकड़ों बल्कि हजारों की तादाद में मेरे जो भाई थे, मेरी जो बहनें हैं ट्विटर पे, वो आउटरेज थे, उन्हें बहुत गुस्सा आया हुआ था मेरी एक ट्वीट पे। ये ट्वीट आप देख सकते हैं, ये ट्वीट मैंने जो की है ये मैं सामने लगाई हुई है। इस ट्वीट का क्या कॉन्टेक्स्ट था, इसे मैंने किस कैफियत में की थी, खुद मुझे गुस्सा आया हुआ था, खुद मैं काफ़ी हर्ट था, खुद मैं काफ़ी अफसुर्दा था जब ये मैंने ट्वीट की थी। ये ट्वीट सियालकोट के बारे में है, इकबाल के शहर सियालकोट, फैज़ के शहर सियालकोट, बैटल ऑफ चविंडा का सियालकोट, वो चविंडा जो आज भी हिंदुस्तानी फौज स्टडी करती है कि पाक फौज ने 1965 की जंग में जो हिंदुस्तानियों का हाल किया था, वो सियालकोट। एनीवेज, ये जो मेरी ट्वीट थी, ये मैं अफसुर्दा इसलिए था क्योंकि कुछ मनाजिर चल रहे थे टीवी पे, सोशल मीडिया पे, जिसमें हजारों की तादाद में पीएमएल नून का सियालकोट में एक जलसा था। नवाज शरीफ साहब और ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो इस जलसे की सदारत कर रहे थे, लोगों को एड्रेस कर रहे थे। मैं अफसुर्दा इसलिए था क्योंकि मुझे मेरे जो सियालकोटी भाई और बहनें हैं, उनकी जो यादाश्त है वो इतनी कमज़ोर क्यों हो गई है, मैं इस बात पे अफसुर्दा था। मैं उनकी कमज़ोर यादाश्त पे इसलिए अफसुर्दा था क्योंकि अपनी माँ को कौन भूल सकता है। माँ तो सांझी होती है, मगर ये सियालकोट की एक माँ की जो कहानी है, जो हमने पिछले महीनों देखी है, रेहाना डार, जिसको एक बार नहीं बल्कि दीगर बार जिसको हरासा किया गया है, जिसका गिरबान फाड़ा गया है, जिसकी बहू की, जिसकी बेटी की, जिसके पोतों की, जिसके पोतियों की बेहुरमती हुई है, जिसको एक कमरे में बंद करके वीडियोस जो हैं वो लीक हुई कि उसके कमरे में बंद करके रेप का थ्रेट किया गया, जिसकी आज भी तस्वीरें चल रही थी जब वो अपना सियालकोट के इलेक्शन में कैंपेन कर रही है, गली गली में फिर रही है बेचारी। आज भी पुलिस एहलकार उसका हाथ पकड़ के उस ज़ईफ खातून का उसको खींच रहे हैं। ये रेहाना डार के साथ, सियालकोट की माँ के साथ, पाकिस्तान की माँ के साथ ये हो रहा है। तो मैं अफसुर्दा था कि ये जो लोग हैं जो हजारों की तादाद में जलसे में खड़े हैं और मियाँ साहब की बात सुन रहे हैं, क्या ये भूल गए हैं कि उनकी माँ के साथ क्या हुआ और उनकी माँ के बेटों के साथ, उस्मान डार और इमरान डार के साथ क्या हुआ। उनको अडॉप्ट किया गया, उनको टॉर्चर किया गया, उनको फिर फेक न्यूज़, फेक केसेस करवाए गए और फिर फेक न्यूज़, एक फेक इंटरव्यूज़ करवाए गए, उनको परेड किया गया
पाकिस्तानी टीवी मीडिया पे उनको सामने लाया गया कि हर चीज़ सही है, क्या इनकी इतनी याददाश्त इतनी क्यों कमज़ोर है इतने ज़बरदस्त शहर के लोगों की। तो मैं काफ़ी हर्ट था सियालकोट के लोगों के इस बिहेवियर पे। मैं ये इसलिए भी हर्ट था क्योंकि सामने जो लोग खड़े हैं, चलें उस जलसे में ना रेहाना डार थी, ना उस्मान डार थे, ना इमरान डार थे, ना उनकी फैमिली थी, ना उनके घर वाले थे, मगर मैं इसलिए भी हर्ट था कि सामने जो लोग हैं, जो 2 लोग खड़े हुए थे, ये वही लोग हैं मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और ख्वाजा आसिफ, जिन्होंने सियालकोट की बल्कि पाकिस्तान की बेहुरमती करवाई है। ये वही नवाज़ शरीफ है जिसने 1999 में श्रीलंका से टेक ऑफ और आने वाला एक प्लेन पीआईए का एक प्लेन जो है, इसने ऑर्डर किया था कि पाकिस्तान में लैंड नहीं हो सकता। उस जहाज़ पे, उस पीआईए के जहाज़ पे 200 लोग थे, उसमें बहुत सारे मेरे क्लासमेट्स भी थे और मेरा, आपका, हमारा आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ भी था। और इस बंदे ने ऑर्डर दिया था, स्ट्रिक्ट ऑर्डर, कि वो जो जहाज़ है वो पाकिस्तान में लैंड नहीं हो सकता। उस जहाज़ का पेट्रोल क्योंकि ख़त्म हो रहा था, ऑर्डर्स इधर से इसने दिए थे कि जिधर से वो आया है, जिधर वो पैदा हुआ है, उधर ही जहाज़ लैंड करवाओ, मतलब कि हिंदुस्तान में लैंड करवाओ। एक कौमी सलामती क्राइसिस बन गया था, एक नेशनल सिक्योरिटी का सानिया होने वाला था। उसके बाद मार्शल लॉ लग गया था, मगर इस बंदे ने उस वक्त भी एक लसानी कार्ड खेला था। और ये बात मुझे लगता है मेरे जो दोस्त हैं, भाई हैं, बहनें हैं, जो सियालकोट के जलसे में थे, इस बंदे की ये बात लोग भूल गए हैं। इसके बाद इस बंदे पे हाईजैकिंग का जो है केस लगा था, सजा हुई थी, और ये फिर अपनी सजा जो है माफी करके राजीनामा लिख के अपोलोजाइज करके ये बंदा काफी सालों के लिए भाग गया था। मेरे जो सियालकोटी भाई हैं, लगता है वो ये बात भूल गए हैं, मगर मैं नहीं भूला और इसलिए मैंने ये ट्वीट की। साथ साथ मेरे जो सियालकोटी भाई और बहनें हैं, वो ख्वाजा आसिफ साहब की जो बातें हैं वो भी शायद भूल गए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब वैसे तो बहुत सारी बातें करते हैं शर्म और हया के बारे में, मगर सियालकोट की जो सैक्रिफाइसेस हैं, सियालकोट जो उनका शहर है, उसकी जो कुर्बानियां हैं, उसको उन्होंने फेक कहा हुआ है। उन्होंने कहा है कि 1965 की जंग में जो पाकिस्तान फौज जो जीती थी, वो एक फेक विक्ट्री थी, वो एक जाली जीत थी। इन्होंने बहैसियत खुद एक पीएमएल नून के सीनियर एहलकार की हैसियत से ये उन्होंने बातें की हुई हैं। अपने 33 साल जो है इन्होंने हुकूमत की, इन्होंने 71 की जंग हारी। आपने पूछा उनसे कि आपने 71 की जंग हारी, 65 में फेक जो है विक्ट्री डिक्लेयर की, वो पूछा आपने? इन्होंने साचियन हारा, आपने पूछा उनसे? तो ये लोग भी बाकी जो बातें की हैं उन पे मैं नहीं गौर करूंगा। सिर्फ ये बातें जो खुद 1965 की जंग के बारे में खुद इस बंदे ने की हैं, मैं सुरदा था कि लोग वो शायद बातें भूल गए हैं, इसलिए उनका जलसा अटेंड कर रहे हैं। मगर चलें छोड़ें, आज गुस्से की थीम हमारी गुस्से की है। मुझ पे गुस्सा लोगों को आया हुआ है, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको याद दिलाता चलूं कि जो गुस्सा है, बहुत सारे अच्छे-अच्छे मौजू हैं गुस्सा करने के लिए। मुझ जैसी नाचीज़ पे आप क्यों गुस्सा कर रहे हैं? बहुत अच्छे-अच्छे मौजू हैं, दीगर मौजू हैं गुस्सा करने के लिए, तो उन पे भी थोड़ी-सी बातचीत हो जाए, ताकि अगर आप गुस्सा करें तो जम के करें। जैसे आपको गुस्सा करना चाहिए कि वो जो तकरीबन इस मुल्क में तकरीबन 9 से 10 हज़ार लोग हैं, ज़्यादातर पीटीआई के एहलकार हैं और उनकी फैमिली मेंबर्स हैं, जो 9 मई के आज जो सानिया है, उसमें उन लोगों को जो है आज भी वो लोग अंदर हैं। उसमें से बहुत सारे जो हैं उन्होंने इंतशार किया है और बहुत सारों ने नहीं किया, मगर कम से कम 150 जो हैं उनमें से, वो उनका एक इल्लीगल मिलिट्री ट्रायल हो रहा है, उनको सज़ा होने वाली है अनकरीब। ये एक ऐसी चीज़ है जिस पे आपको गुस्सा इसलिए आना चाहिए क्योंकि उसमें से बहुत सारे लोग हैं जो बेचारे इनोसेंट हैं, जो मासूम हैं, जो सिर्फ उस दिन अपना जो एक उनका जो हक है प्रोटेस्ट करने का, मार्च करने का, वो कर रहे थे। इससे ज़्यादा वो और कुछ नहीं कर रहे थे। यस, उसमें जो इंतजार जिन्होंने किया, जो गलत किया, उनको सज़ा मिलनी चाहिए, मगर व्हाट अबाउट द रेस्ट ऑफ देम? इसमें ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपने बच्चों के जनाजे पे नहीं जा सके। इसमें बहुत सारी ऐसी माएँ हैं जो महीनों अपने खुद बच्चों से नहीं मिल सकी। उन लोगों का क्या होगा? उन लोगों के लिए आप, मेरे जो भाई-बहन हैं, जो ट्विटर पे चढ़े हैं, मेरे और कहा है कि वजाहत को फांसी दे दो। ठीक है, दे दो फांसी, मगर उन लोगों का क्या होगा? उन लोगों के बारे में आप गुस्से नहीं हैं। मुझे अजीब-सा लगता है। मुझे अजीब-सा लगता है कि 7,000 ज़्यादातर बेचारे नौजवान लड़के बलूचिस्तान के, केपी के और कुछ कराची के भी इस वक्त लापता है, सालों से लापता है। 10-15 साल हो गए कुछ को जो लापता हैं। ना उनकी कोई कब्र है, ना उनकी कोई खबर है।
اور یہ میں نہیں کہہ رہا, 7,000 میں ایویں نہیں نکال رہا یہ نمبر پاکستان کی سپریم کورٹ کو جس کمیشن نے, مسنگ پرسنز کی کمیشن نے جو رپورٹ دی ہے کچھ مہینوں پہلے, یہ وہ نمبرز ہیں. وہ جو ہیں کدھر ہیں, ان کی کیا خبر ہے, ان کی قبر کدھر ہے, اس کے بارے میں کوئی جو ہے وہ اوفینڈ نہیں ہوتا, کوئی کسی کو غصہ نہیں آتا. مگر میری ٹویٹ پہ لوگوں کو غصہ آ رہا ہے. لوگوں کو اس بات پہ غصہ بھی نہیں آتا کہ ان کی مائیں, ان کی بیویاں, ان کی بہنیں, ان کی بیٹیاں جو بڑی ہو گئی ہیں, ان کا ویٹ کرتے ہوئے ان لوگوں کا, ان حضرات کا 7,000 پھر سے بولوں گا 7,000 جو ہیں, ان میں سے ان کی جو مائیں, بہنیں, بیٹیاں, بیویاں ہیں, انہوں نے اپنا پردہ توڑ کے تقریباً 1,200 میل سفر کر کے, کچھ ویگنوں پہ آئیں, کچھ چل کے آئیں. انہوں نے اسلام آباد کے کھلے آسمان کے نیچے 1-1.5 مہینہ سردیوں میں دھرنا دیا. اب وہ باتھ روم کیسے یوز کرتی تھیں, کھلے آسمان کے نیچے کیسے رہ رہی تھیں, کم از کم مجھے تو نہیں پتا, میں تو ادھر نہیں ہوں. مگر بہت سارے جن لوگوں نے ٹویٹ کی ہے اور آؤٹریج ایکسپریس کیا ہے میری بات کے خلاف, وہ لوگ واقعی اسلام آباد میں بیٹھے ہیں. وہ لوگ اس چیز پہ غصہ نہیں ہو رہے, وہ لوگ مجھ پہ غصہ ہو رہے ہیں. ان لوگوں کو میں پوچھتا ہوں کہ ان خواتین کا جو حال کیا ہے اور ان کا جو استقبال کیا واٹر کینن سے, ٹیئر گیس سے, اس سے آپ غصہ کیوں نہیں ہو رہے؟ ہونا چاہیے آپ کو. یہ اچھا وقت ہے کہ آپ غصہ مجھ پہ بھی ہوں, مگر ان کے ساتھ جو ہوا ہے اس پہ بھی ہوں. اور اسلام آباد چھوڑیں, ساتھ ہی جو سب سے زیادہ خبر چلتی ہے اڈیالہ کے بارے میں, ہم مہینوں ہم سن رہے ہیں اڈیالہ جیل میں صرف کل رات کیا ہوا ہے. عمران خان کی بہن کو اور اس کے وکیلوں کو ایک آن گوئنگ سماعت سے باہر بند کر دیا گیا. سماعت اندر ہوئی, اپنے وکیل جج صاحب نے لگوا دیے, اور جو باتیں بازار میں اس وقت گرم ہیں وہ یہ ہیں کہ اس بندے کو, عمران خان کو, پاکستان کے ایک منتخب وزیر اعظم, سابق وزیر اعظم کو یا سزائے موت ہونے والی ہے یا بہت لمبی کوئی عمر قید ٹائپ کی سزا ہونے والی ہے وداؤٹ ڈیو پروسیس کے. آپ کا وقت نہیں برباد کروں گا کہ یہ کیس کیسا ہے, یہ اچھا کیس ہے, یہ تگڑا کیس ہے, یہ نہیں ہے, اس کیس میں کیا ویکنیسز ہیں, یہ سب باتیں, لیول پلینگ فیلڈ, ڈیو پروسیس, یہ فضول باتیں ہیں, لیگل باتیں, سیاسی باتیں ہیں. میں صرف اور صرف ایک اخلاقی بات کر رہا ہوں, ایک تاریخی بات کر رہا ہوں کہ آپ بتائیں کہ غصہ نہیں آنا چاہیے کہ اسی اڈیالہ میں ایک اور وزیر اعظم جو ہے ہم نے آلریڈی کھو دیا ہے. اسی اڈیالہ میں ایک اور وزیر اعظم کو پھانسی لگی ہوئی ہے. اسی اڈیالہ میں بلکہ کہتے ہیں کہ اسے پھانسی سے پہلے ہی مار دیا تھا. اس پہ کتابیں شائع ہوئی ہیں. میں ذوالفقار علی بھٹو کی بات کر رہا ہوں. اور آج پھر ہم اس مقام پہ پہنچ گئے ہیں. اس پہ میرے بھائیوں کو, میرے بہنوں کو جو ٹویٹر پہ ہیں, میرے دوستوں کو, میرے کولیگز کو غصہ نہیں آ رہا, مگر میری ٹویٹ پہ آ رہا ہے. یہ جو ناانصافی کی ایک اور کتاب لکھی جا رہی ہے, ایک اور جو ہے چیپٹر لکھا جا رہا ہے انجسٹس کا, اس پہ ان لوگوں کو غصہ نہیں آ رہا, ایک ٹویٹ پہ غصہ آ رہا ہے. عجیب سی بات ہے کہ بھٹو کے بعد 40-50 سال بعد وہی ریپیٹ ہو رہا ہے, بٹ دیٹس اوکے. مگر سائفر کیس کو چھوڑیں, ہمیں کیا پتا, ہم تھوڑی ہیں وکیل, نہ ہم جج ہیں, نہ ہمیں پتا ہے کہ اندر کیا ہو رہا ہے, اس نے کیا گناہ کیے ہیں. میں خالی ایک اور کہانی آپ کو سناتا ہوں جس پہ ہمیں غصہ آنا چاہیے, مگر عجیب سی بات ہے کہ نہیں آتا. وزیر آباد کی جگہ تھی, عمران خان اپنے دیگر سینکڑوں, ہزاروں بلکہ ساتھیوں کے ساتھ ایک مہم کے لیے نکلا ہوا تھا. لانگ مارچ اس نے شروع کرنا تھا. یہ 2022 کی اب میں کہانی سنا رہا ہوں. اس پہ ایک بندے نے فائر کر دیا. وہ بندہ کدھر گیا؟ اس کے ساتھ جو دیگر اور لوگ پکڑے گئے, وہ لوگ کدھر ہیں؟ اس بندے کا نام آپ کو یاد ہے؟ اس بندے کا کیس کا آپ کو پتا ہے؟ اس بندے کو انہوں نے کدھر رکھا ہوا ہے آپ کو پتا ہے؟ اس بندے کو سزا ہوئی یا نہیں ہوئی آپ کو پتا ہے؟ نہیں پتا. مگر آپ کو کم از کم یہ پتا ہے کہ زخمی ہونے کے بعد عمران خان کو جب گولی لگی, وہ اسے کورٹ کے سمن تو آ گئے کہ فلانی تاریخ کو کورٹ حاضر ہو جانا, مگر وہ ایف آئی آر نہیں درج کروا سکا. حالانکہ اس کی ہی حکومت تھی اس صوبے میں. یہ ایسا ملک ہے جس میں ایک منتخب وزیر اعظم, ایک سابق پرائم منسٹر گولی لگنے کے بعد ایف آئی آر نہیں کٹوا سکتا. عام آدمی کیا کرے گا؟ یہ آپ کو اس میں ناانصافیت نہیں نظر آ رہی؟ آپ خود بتائیں, آپ کو اس پہ غصہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ آپ اس کے بارے میں سوچیں پلیز, تھوڑا سا اس کے بارے میں سوچیں. یہ بھی سوچیں اس کے بارے میں کہ انہی دنوں کی بات ہے, ایک اور ناانصافی کا مظاہرہ ہوا. ارشد شریف
جو پاکستان کے شاید سب سے معتبر جرنلسٹ کی فہرست میں جس کا نام لوگ لیتے تھے، اس کو ایک ملک سے ہم اپنے اسے جلا وطن کیا، ملک بدر کیا، وہ ایک اور ملک گیا، ادھر سے بھی اسے بھگایا، ایک تیسرے ملک گیا اور پھر جانوروں کی طرح اسے ایگزیکیوٹ کر دیا، قتل کر دیا، مار دیا۔ اس پہ جب انویسٹیگیٹرز آئے، کیس کھلا تو ان انویسٹیگیٹرز کو بھی OSD کر دیا، سسپینڈ کر دیا۔ جب وہ کیس سپریم کورٹ آیا ادھر بھی وہ کیس بند ہو گیا۔ جب اس کی بیوہ نے شور مچایا اس پہ بھی انہوں نے کیس کر دیا۔ آج اس کے یتیم کیسے بڑے ہو رہے ہیں؟ آپ کو اس بات پہ غصہ نہیں آتا؟ آپ کو خالی میری ٹویٹ پہ غصہ آتا ہے؟ غور کریں۔ اور چلیں وہ پرانی بات ہے، یہ 2 دن پہلے میں نے شو کیا، ایک نہیں 2 شو کیے ہیں ہمارے شاید سب سے پاپولر پاکستان کے ڈیجیٹل جرنلسٹ عمران ریاض خان صاحب پہ۔ عمران ریاض خان نے تقریباً 140 دن گزارے، ابڈکٹ ہوا، اغوا ہوا، ٹارچر ہوا، ہراس ہوا، انجیکشنز دیے گئے، اسے مارا گیا، فزیکلی مینٹلی بروٹلی اس کو مسٹریٹ کیا گیا اور پھر چھوڑ دیا گیا۔ ایک گرج اور برس کے بولنے والے ایک آؤٹ سپوکن آریٹر کو گنگا کر دیا گیا۔ وہ جب نکلا تو وہ بول نہیں سکتا تھا، آج بول سکتا ہے مگر پھر بھی نہیں بولتا۔ یہ کیوں ہوا؟ آپ کو اس بات پہ غصہ نہیں آتا؟ آپ کو میری ٹویٹ پہ غصہ آتا ہے۔ عجیب سی بات ہے، عجیب سی بات ہے کہ صرف 2 دن پہلے میاں محمد نواز شریف 3 بار جو ایک بندہ منتخب وزیر اعظم رہا ہے، اس نے ایک پوری قوم کے ایک اتنے بڑے صوبے کے لوگوں کو بے وقوف کہہ دیا کہ یہ لوگ بیمار ہیں، ان کو بیماری ہے۔ کس لیے؟ کہ ان کی سیاست جو ہے وہ پرو PTI ہے، پرو عمران خان ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے، ابھی میں آپ کو بتا رہا تھا، سب سے زیادہ شہادتیں ان لوگوں نے دی ہیں۔ پچھلی 4 دہائیوں میں بھی سب سے زیادہ شہادتیں دی ہیں جب سے پاکستان افغانستان کی جنگ میں ملوث ہوا ہے، اور ان لوگوں نے پچھلے سال میں بھی سب سے زیادہ شہادتیں دی ہیں۔ تقریباً 1500 شہادتیں ہوئی ہیں پاکستان میں پچھلے سال، اس میں سے 90% جو شہادتیں ہیں وہ KP اور بلوچستان کے جو 7 اس کے علاقے لگتے ہیں ان علاقوں میں ہوئی ہیں۔ اس بندے نے ان پوری قوم کو بیوقوف کہہ دیا۔ آپ اس چیز پہ offended نہیں ہیں کہ یہ اسی سیاست، وہ جو 1988 کی جو سیاست ہے جس میں اس نے جاگ پنجابی جاگ کا کارڈ اس وقت کھیلا تھا، یہ پھر کھیل رہا ہے، اور یہ اس نے اس سیاست کا بنیاد رکھی تھی جس سیاست میں جو پارٹیز ہیں وہ یکجا ہو کے الیکشن لڑنے کی بجائے ایک دوسرے کے خلاف وہ GHQ کے بیک ڈور سے، بیک چینل سے الیکشن لڑنے لگ گئی، کیونکہ یہ بندہ IJI کا لیڈر تھا۔ اور جب سے IJI بنی ہے، اس ملک کی جو سیاست ہے وہ ویسی چل رہی ہے جیسے آپ کے سامنے ہے۔ آپ اس چیز سے اوفینڈڈ نہیں ہیں؟ آپ مطلب بہت سارے جو ظلم ہیں، بہت ساری ناانصافیاں ہیں، بہت ساری کہانیاں ہیں، میں آپ کو سنا سکتا ہوں، مگر اگین پھر سے پوچھوں گا آپ سے، کیا اور آپ کے پاس ریزنز نہیں ہیں؟ غصہ آپ کا حق ہے، آپ کی تنقید جو ہے وہ جائز ہے، مگر پھر بھی پوچھوں گا کہ یہ جو بیوقوف کہا ہے اس پہ تھوڑا سا اگر آپ مجھے موقع دیں۔ ہم ہیں بیوقوف، بالکل ٹھیک ہے، ہم ہیں KP کے لوگ، بلوچستان کے لوگ، جو بھی ہیں، چلیں آپ ہمیں بیوقوف کہیں، مگر ہم کم از کم بغیرت نہیں ہیں۔ ہم پہ جو ظلم ہے وہ ہو رہے ہیں، مگر ہماری عورتوں کو کے دوپٹے چھین کے ان کو سڑکوں پہ گھسیٹا نہیں جا رہا، جیسے اسلام آباد اور راولپنڈی اور فیصل آباد اور شیخوپورہ اور گجرانوالہ اور سیالکوٹ کی سڑکوں پہ جو ہو رہا ہے، کم از کم یہ نہیں ہو رہا ہمارے ساتھ۔ تو یس، آپ ہمیں بیوقوف کہہ سکتے ہیں مگر بغیرت نہ کہیں، مگر ٹریٹ آپ ہمیں ایسے کر رہے ہیں۔ تو اس سب میں جو یہ جو کانٹیکس تھا، یہ جو کیفیت تھی، اس میں نے جو ٹویٹ کیا وہ کیا، مگر لوگوں کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ لگ رہا ہے کہ یہ جو جماعت ہے PML نون، اسے وہ لوگ جو جلسے میں تھے وہ پھر سے ویلکم بیک کر رہے ہیں۔ یہ وہی جماعت ہے جس کے جو نمبر 2 ہیں، جو ان کے بھائی ہیں، جنہوں نے ہمیں بیگرز کہا ہے پوری دنیا کے سامنے۔ جب یہ وزیر اعظم بننے والے تھے اس وقت کہا کہ یہ تو فقیر ہیں، بھکاری ہیں، بیگرز آر ناٹ چوزرز۔ اس پہ آپ کو غصہ نہیں آتا، میری ٹویٹ پہ آپ کو غصہ آتا ہے۔ انہی کی بیٹی مریم نواز نے جلسے میں کہا ہوا ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، اس کے پیچھے آپ کو غصہ نہیں آتا، میری ٹویٹ پہ آپ کو غصہ آتا ہے۔ انہی کے اسپیکر ایاز صادق نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے ایک ایسے وقت میں جب ایک جنگ لگی ہوئی تھی انڈیا کے ساتھ، اوپر ہوائی جہاز، جنگی جہاز جو تھے وہ الرٹ پہ تھے،
ہم نے ان کا جو بندہ ہے ابھینندن جو پائلٹ تھا ہندوستانیوں کا وہ ابھی ہی ریلیز کیا تھا اور نیوکلیئر جو ہے الرٹ ہوا تھا, ایٹمی جنگ ہونے والی تھی اور اس بندے نے ہماری جو قومی سلامتی ہے اس کو کمپرومائز کیا یا صادق نے, اور پارلیمنٹ میں کہا کہ ہم نے اس لیے ابھینندن کو ریلیز کیا ہے کیونکہ فوجی جو جنرل ہیں ان کی ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ رہی تھی. یہ چیزیں, ان چیزوں پہ آپ کو غصہ نہیں آتا, آپ کو میری ٹویٹ پہ غصہ آتا ہے. ٹھیک ہے, میری ٹویٹ اگر اتنی اوفینسو تھی تو چلیں میں اور ٹویٹس پھر مجھے اجازت دیں کہ میں کروں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ وجاہت کو پھانسی دے دو, اس کی پراپرٹی سیز کر دو, اس کو غدار ڈکلیئر کرو, اس کا جو پاسپورٹ ہے وہ کینسل کر دو, اس کی سٹیزن شپ ہے ریووک کر دو, اسے ٹانگ دو. چلیں ٹھیک ہے, مگر اگر آپ کو اتنا ہی غصہ ہے تو پھر بہت سارے دیگر ٹاپکس ہیں جو ابھی میں نے پیش کیے ہیں ان پہ بھی غصہ کریں, دبا کے کریں. اور جب اگلی ہماری کوئی ماں بہن بیٹی ریپ ہو, انکارسریٹ ہو, اسے اٹھایا جائے, اس کی چار دیواری پہ حملہ کیا جائے تو اس وقت بھی ہوں آپ پھر پلیز غصہ, ایسا غصہ اس وقت بھی دلائیں اپنے آپ کو جب ہمارے رائٹس جو ہیں, ہمارے حقوق ہیں, جب وہ سنیچ ہوں گے. اس میں ہم جو بیوقوف ہیں ان کے تو ڈیفینیٹلی ہونے والے ہیں, اور بہت سارے بیوقوف ہیں جو غائب ہونے والے ہیں اگلے چند دنوں میں, ہفتوں میں, مہینوں میں. آپ دیکھیے گا جو ملک کے حالات ہیں, بہت سارے بیوقوف جو ہیں کے پی کے اور بلوچستان کے اور غائب ہونے والے ہیں. تو جب ہم ہوں غائب تو اس وقت بھی پلیز اتنا ہی غصہ کریں جتنا آپ نے ریسنٹلی کیا ہے. جب ہم سیالکوٹ ہی کی بات کر لیتے ہیں, جب ہم اپنے مہمانوں سے بھی زیادتی کریں, جیسے سیالکوٹ میں وہ جو سری لنکن مینیجر جو تھا جس کو ہم نے جلا دیا تھا, راکھ کر دیا تھا, جب وہ اگلی بار ہوگا تو اس وقت بھی اتنا ہی غصہ کریے گا جتنا میری ٹویٹ پہ آپ نے کیا ہے. یہ جو سلیکٹڈ آؤٹریج ہے نا, یہ جو ایک چن کے جو آپ آدھا پونا غصہ کرتے ہیں, یہ نہ کریں, جم کے غصہ کریں. اگر جنازہ نکلے تو دھوم سے نکلے, کیونکہ یہ جو ہوا ہے اس سے میں ایک چیز پہ تو پازیٹیو نوٹ پہ اینڈ کروں گا. میں بہت کانفیڈنٹ ہوں آج کہ واقعی یہ جو میرے بھائی بہن ہیں, دوست ہیں, ٹویٹر آرٹی ہیں, لٹراٹی ہیں, جرنلسٹ ہیں, ایڈیٹرز ہیں, دنیا کے الگ الگ کونوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, بہت ساروں کے بلو چیک مارکس ہیں, ویریفائڈ اکاؤنٹس ہیں. مجھے فائنلی میں بہت خوش ہوں, مطمئن ہوں کہ ان کے اندر واقعی ایک شعور ہے. دے ہیو اے سول, اور انہیں غصہ آتا ہے, مطلب یہ پمپ اپ ہوتے ہیں. They can get angry, so they should get angry. And I'm glad I did my bit to make them angry. And I'm glad that they have the same disease that I have, that disease of caring for your country. تو I'm glad جی کہ آپ میں یہ غصے کی جو صلاحیت ہے وہ ہے. اب اعلیٰ کرے نہ ہو, مگر یہ جو عنقریب جو نظر آ رہا ہے کہ شاید ایک اور پاکستان کی تاریخ میں ایک اور جوڈیشل اساسینیشن ہونے والی ہے, ایک اور عدالتی قتل, اللہ نہ کرے کہ ہو, مگر ایک اور عدالتی قتل جو ہونے والا ہے بھٹو کے بعد عمران کا. آئی ہوپ کہ آپ اتنا ہی غصہ کریں جتنا آپ نے اس ٹویٹ پہ کیا. چن کے نہ کریں غصہ, جو پورے ملک میں ہو رہا ہے, الگ الگ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, چھوٹے صوبوں کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, باہر جو ملک میں بیٹھے ہوئے لوگ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس پہ بھی غصہ کریں. خالی جب آپ کے ایریاز میں آپ کی فیوریٹ جماعتوں کے ساتھ جب ہوتا ہے, خالی اس وقت نہ کریں, جم کے کریں اور ہر چیز کے لیے کھڑے ہوں, خالی اپنے لیے نہیں, اپنے ملک کے لیے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.